बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रात मोहतरम, हम सूरह फातिहा के मुताल्लिक़ कल समाअत कर रहे थे कि हम सूरह फातिहा क्यों पढ़ते हैं। केवल इसके कि मैं अपनी बात को आगे बढ़ाऊँ। सूरह फातिहा का एक नाम सूरह शिफा भी है। इसके बारे में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि सूरह फातिहा के अंदर अल्लाह पाक ने मौत के अलावा हर बीमारी का इलाज रखा है। जितनी भी बीमारियां हैं सभी का इलाज सूरह फातिहा में रखा गया है। तो कभी भी कोई तकलीफ़ हो तो सबसे पहले सूरह फातिहा से मदद ली जा सकती है। ज़रूरी नहीं किसी गैर के पास जाएं, आप ख़ुद सूरह फातिहा पढ़ के अपने आप को दम कर लीजिए। इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह पाक उस बीमारी से सेहत अता फरमाएगा। और दूसरी बात यह है कि हम सूरह फातिहा जब शुरू करते हैं तो शुरू होती है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्दु, ये दो चीज़ें हैं, एक अलिफ लाम है और दूसरा है हम्द। हम्द का माना तारीफ़ करना। अलिफ लाम जो है इसका मतलब होता है ये इस्तिग़राक़ का है। उलमा फरमाते हैं इस्तिग़राक़ का मतलब ये है कि कायनात की जितनी भी तारीफ़ें हों, जिस चीज़ की भी तारीफ़ हो, दर हकीकत तारीफ़ अल्लाह की ही है। यानी आप कपड़े की तारीफ़ करें, आप जूते की तारीफ़ करें, आप घर की तारीफ़ करें, आप गाड़ी की तारीफ़ करें, आप किसी के हुस्न व जमाल की तारीफ़ करें, कोई भी चीज़ कायनात की है, जब आप उसकी तारीफ़ करते हैं, हालांकि बज़ाहिर तारीफ़ उस चीज़ की होती है, लेकिन हकीकतन तारीफ़ किसकी हो रही होती है? वो अल्लाह तबारक व तआला की हो रही होती है। इसलिए इसके तर्जुमे में उलमा ने यही लिखा है कि तमाम तारीफ़ें उस रब के लिए जो जहान को पालने वाला है। तो जहान भी नहीं है, लफ्ज़ जहानों को पालने वाला है। दूसरा लफ्ज़ है इसके अंदर रब। रब किसे कहते हैं? तो रब कहते हैं उस ज़ात को या उस शख्सियत को। अल्लामा काज़ी बैज़ावी ने लिखा है मा यलीगु बिही इला कमालिही। हर वो चीज़ जो किसी चीज़ को अपने कमाल तक ले जाए उसे रब कहते हैं। अब देखें ना, बंदा अगर अपनी परवरिश पे गौर करे तो एक पानी का कतरा है। कैसे उसने उसको तख्लीक किया, उसके अंदर हड्डियां डाली, फिर दुनिया में आया तो वो चलने फिरने के काबिल नहीं था, किसी का मोहताज था। फिर आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह पाक ने उसे परवान चढ़ाना शुरू किया। एक वक्त आता है जब वो अपने उरूज पर पहुंच जाता है, और फिर ऐसा नहीं है कि उरूज पर हमेशा बरकरार रहे। ये ज़हन में रखिएगा, जो अल्लाह तबारक व तआला का अता करदा उरूज है उसे कभी न कभी ज़वाल आना है। यही वजह है कि हमारी जवानी जब होती है तो हम अपने कमाल पे होते हैं। कौन ले जाता है हमें? हमारा रब वहाँ तक पहुँचाता है जहाँ हमारा कमाल होता है। इसी वजह से कुरान पाक में अल्लाह के अलावा वालिदैन के लिए भी रब का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। वक़ुर रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन, इस तरह है। वक़ुल लहुमा क़ौलन करीमा, क्या है? वख़्फ़िद लहुमा जनाह ज़ुल्ल मिनर रहमत। ये कुरान पाक की जो आयत है सूरह बनी इसराइल के अंदर, वहाँ पे है कमा रब्बयानी सगीरा। ऐ अल्लाह, तू मेरे वालिदैन पर ऐसी शफ़क़त और ऐसी मेहरबानी फरमाना जैसी उन्होंने बचपन में मुझे पालते हुए की थी। तो ये कुरान पाक के अल्फाज हैं। वहाँ रब का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। किसके लिए? वालिदैन के लिए। हकीकी पालने वाला और हकीकी उरूज तक ले जाने वाला, कमाल तक ले जाने वाला अल्लाह है। लेकिन वालिदैन भी चूँकि ज़रिया बनते हैं, अगरचे अल्लाह की अता से ही बनते हैं, इसलिए कुरान पाक में उनको भी क्या कहा गया है? रब कहा गया है। तो रब किसे कहते हैं? हर उस शख्सियत को, उस ज़ात को जो बंदे को उरूज तक ले जाए, अपने कमाल तक ले जाए, तो उसे रब कहते हैं। आगे है अल आलमीन।
عالمین جمع ہے عالم کی، علماء فرماتے ہیں کہ اللہ پاک نے 18,000 عالم تشکیل دیے ہیں۔ کتنے؟ 18,000 عالم، جن میں سے 1,000 عالم اللہ نے صرف اپنے پاس رکھا ہے، باقی 17,000 انسان کے فائدے کے لیے رکھے ہیں۔ وہ کسی نہ کسی طریقے سے ان کو وہاں سے کیا کر رہا ہے؟ فائدہ پہنچا رہا ہے، اور قیامت تک اپنے بندوں کو ان عالمین سے کیا کرتا رہے گا؟ فائدہ دیتا رہے گا۔ تو اس کا ترجمہ کیا بنا؟ تمام کی تمام تعریفیں اس رب کے لیے۔ رب کون؟ جس نے مجھے عروج تک پہنچایا، جو تمام جہانوں کو پالنے والا ہے، تمام جہانوں کو عروج عطا فرمانے والا ہے، تمام جہانوں کو پایہ تکمیل تک لے جانے والا ہے۔ میں اس رب کی تعریف کر رہا ہوں۔ الرحمن الرحیم، جو رحمان بھی ہے اور رحیم بھی ہے۔ رحمان اور رحیم یہ دونوں اللہ کے نام ہیں۔ علماء فرماتے ہیں رحمان کا تعلق دنیا کے ساتھ ہے اور رحیم کا تعلق آخرت کے ساتھ ہے۔ یعنی دنیا میں جتنا ہم پر رحم ہو رہا ہے یہ اللہ کی صفت رحمان سے ہو رہا ہے، اور آخرت میں جو ہم پر کرم فضل احسانات ہوں گے وہ اللہ کی صفت رحیم سے ہوں گے۔ تو جہاں دنیا میں ہم گناہ کرنے کے باوجود اللہ کی رحمت سے باہر نہیں ہیں، یعنی اللہ نے ہمارا رزق بند نہیں کیا، اللہ ہمیں کسی آزمائش میں مبتلا نہیں کرتا، اللہ ہم پر کوئی مصیبت نہیں ڈالتا، کوئی عذاب نہیں آتا، تو یہ اس کی صفت رحمان ہے جس کی وجہ سے ہم بچے ہوئے ہیں۔ اور آخرت میں اللہ پاک نے ہمارے لیے کون سی صفت رکھی ہے؟ اپنی رحیم والی صفت رکھی ہے۔ تو رحمان کم رحمت کو کہتے ہیں اور رحیم زیادہ رحمت کو کہتے ہیں۔ تو جب اس کی کم رحمت اتنی ہے تو سوچئے ذرا اس کی زیادہ رحمت کتنی ہوگی۔ اللہ اکبر۔ تو اللہ پاک نے یہ جو زیادہ رحمت ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے کس لیے رکھی ہے؟ آخرت میں رکھی ہے اپنے بندوں کو نوازنے کے لیے۔ مالک یوم الدین، جو روز جزا کا مالک ہے۔ اب اس کے اندر بہت ساری چیزیں ہیں۔ مالک ہر اس چیز کو کہتے ہیں جس کے قبضے میں ہر چیز، اسے کیا کہتے ہیں؟ مالک کہتے ہیں۔ مثال کے طور پر اس وقت میرے پاس جو کچھ ہے میری جیب میں، میرے جسم کے اوپر، ان کا میں کیا ہوں؟ مالک ہوں، کیونکہ یہ ساری چیزیں میرے قبضے میں ہیں۔ تو مالک یوم الدین کیوں فرمایا؟ اس لیے کہ یوم کہتے ہیں دن کو، دین کہتے ہیں جزا کا، بدلے کا۔ علماء فرماتے ہیں کہ دنیا میں ہر دن ہر چیز کا کوئی نہ کوئی مالک ہوتا ہے۔ دنیا میں اگرچہ حقیقی مالک دنیا میں بھی کون ہے؟ اللہ ہی ہے، لیکن اس کی عطا سے کوئی نہ کوئی اس چیز کا کیا ہوتا ہے؟ مالک ہوتا ہے۔ میں مثال دیتا ہوں اس کی۔ آپ جس دکان میں کام کر رہے ہیں آج آپ اس کے مالک ہیں۔ آپ سے پہلے یہاں پہ کوئی اور تھا، اور اس سے پیچھے جائیں تو کوئی اور مالک تھا۔ آپ جس گھر میں رہ رہے ہیں آج آپ مالک ہیں، آپ سے پہلے کوئی اور ہوگا، آپ اس سے پہلے کوئی، جب آپ مالک نہیں رہیں گے تب بھی کوئی اور مالک ہوگا۔ تو دنیا کے اندر ہر چیز کا ہر روز مالک ہوتا ہے کوئی نہ کوئی، لیکن مالک یوم الدین فرما کر بتایا اللہ نے آج تمہارے پاس ملکیت ہے، وہ بھی میری عطا کی ہوئی، لیکن اس دن میں ہر چیز کی ملکیت تم سے واپس لے لوں گا اور ساری ملکیتیں میرے پاس ہوں گی۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ اس دن اعلان فرمائے گا این الجبارون این المتکبرون، وہ کہاں ہیں جو اپنے آپ کو جابر سمجھتے تھے، وہ کہاں ہیں جو اپنے آپ کو متکبر سمجھتے تھے۔ آج کسی کی کوئی حکومت نہیں ہے، صرف میری حکومت ہے آج۔ تو آج میرا جس کو دل چاہے گا میں بدلہ دوں گا، اور جو بدلہ دوں گا کوئی آگے سے سوال نہیں اٹھا سکے گا۔ تو مالک یوم الدین، انشاءاللہ العزیز اس سے آگے کل اس کا ترجمہ کریں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔